अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ तैयब एहसान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉप 10। नाजरीन, कुछ लोग अपनी हिम्मत, जुर्रात और दानिशमंदी की वजह से दुनिया में ऐसे काम कर जाते हैं जिनको मुल्क व कौम की बासी सदियों तक याद रखते हैं। आज हम ऐसे ही एक मर्द मुजाहिद की बात करेंगे जिसने न सिर्फ त्यूनिस की फ़ौजों को शिकस्त दी बल्कि इटली और स्पेन की अफवाज को भी बुरी तरह शिकस्त से दो चार किया। नाज़रीन, मेरा इशारा तारीख़ के नाडर और शुजा इंसान बारबरोसा की तरफ है, जिसको आज भी टर्की के बहरी फ़ौज का खुदा माना जाता है। मौजूद नाज़रीन, डिटेल में जाने से पहले मैं एक बात वाज़ेह कर दूँ, मेरे तमाम वीडियोज़ रिसर्च और हकीकत पर मबनी होते हैं। मेरी हमेशा ही कोशिश होती है कि मैं अपने नाज़रीन को हकीकत और सच पर मबनी वीडियोज़ बना के पेश करूँ जिसका उनको फ़ायदा हो। नाज़रीन, मैंने इस वीडियो को 10 पार्ट्स में तकसीम किया है ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो चलें अब वीडियो की जानिब चलते हैं। पार्ट 1 में नाज़रीन बारबरोसा का इंट्रोडक्शन शामिल है। खैरुद्दीन बारबरोसा, जिसका असली नाम खिज़र या खिदर था, टर्की में बारबरूस को बारबरूस खैरुद्दीन पाशा के नाम से याद किया जाता था। बारबरूस इसको लक़ब दिया गया था जिसका मतलब है सुर्ख दाढ़ी। बारबरूस ग्रीस के एक आइसलैंड लस्बास में 1478 को पैदा हुआ। वालिद का नाम याकूब आगा और वालिदा कटरीना, जो कि एक क्रिश्चियन थी। बारबरूस के 4 भाई और 2 बहनें थीं। भाइयों में बड़ा भाई इसहाक और ओरोक और छोटा भाई इलियास थे। पार्ट 2, तिजारती सफ़र का आगाज़। नाज़रीन, बारबरोसा का वालिद समंदरी तिजारत से मुंसलिक था। बारबरोसा और इनके तमाम भाई भी अपने वालिद की मदद किया करते थे। जब इनके वालिद फौत हो गए तो इनकी जगह इसके भाई ओरोक ने ली और बारबरोसा ने अपने बड़े भाई के सरपरस्ती में काम शुरू किया। शुरू में चारों भाई समंदरी डाकुओं से लड़ा करते थे और समंदरी मुसाफिरों को बाहिफाजत एक जगह से दूसरी जगह ले जाते थे। बाद में उन्होंने अपनी बहरी जहाज़ें ख़रीदी और ख़ुद ही बहरी जहाज़ों को चलाना शुरू कर दी। ओरोक और इलियास ने अनातोलिया, सीरिया और मिस्र के दरमियान जहाज़ के ज़रिए तिजारत शुरू कर दी, जबकि बारबरोसा ने इल्जियन समंदर, जो कि बहरा रूम की एक शाख है जो टर्की को ग्रीस से मिलाती है, इस हिस्से को संभालने लगे। जबकि सबसे बड़े भाई इसहाक ने फाइनेंशियल मामलात की देखभाल शुरू कर दी। पार्ट 3, बारबरोसा के भाई इलियास की मौत कैसे हुई और इसके बड़े भाई ओरोक को किसने कैदी बना रखा था, इस पार्ट में हम इसके ऊपर बात करेंगे। ओरोक एक बहुत बड़े और कामयाब समंदरी ताजिर बन चुके थे। इसको 5 ज़बानों यानी इटली, फ्रेंच, स्पेनिश, अरेबिक और ग्रीक पर अबूर हासिल था। इलियास और ओरोक जब तिजारती सरगर्मियों को ख़त्म करके ट्राइपोली लेबनान से वापस आ रहे थे तो रास्ते में सेंट जॉन के फ़ौजों ने इन पर हमला कर दिया। इस हमले में इलियास मारा गया और ओरोक को ज़ख्मी करके कैदी बना लिया गया। इस हादसे ने बारबरोसा की ज़िंदगी के तमाम रुख तब्दील कर दिए। इस हादसे के बाद ही बारबरोसा खैरुद्दीन बारबरोसा बनना शुरू हुआ। इधर बारबरोसा को इस बात की खबर मिली तो इंतहाई गम व गुस्से के आलम में था। इसने ओरोक को जिस इलाके में कैद कर रखा था, इस जगह का पता लगाया और ओरोक को वहाँ से निकालने में कामयाब हुआ। 4, जब ओरोक को बारबरोसा ने कैद से आज़ाद करवाया तो ओरोक सीधा अनातोलिया गया और वहाँ गवर्नर को सेंट जॉन के मज़ालिम के ख़िलाफ़ आगाह किया। अनातोलिया के गवर्नर शहज़ादे कोरकुत ने इसको 18 छाबे यानी समंदरी जहाज़ दिए और गवर्नर ने सेंट जॉन से भारी जुर्माने वसूल किए। जब कोरकुत मोनिसा का गवर्नर बना तो इसने ओरोक को मज़ीद 24 बहरी जहाज़ें दी, जिससे इनकी ताकत मज़ीद बढ़ी। 1515 में ओरोक और बारबरोसा ने मज़ीद बहुत सारी दुश्मनी समंदरी जहाज़ हासिल किए, जिससे इनकी ताकत दोगुनी हो गई। अब वो चारों भाई बहुत ताकतवर बन चुके थे और अपने अगला हदफ के लिए तैयार थे। पार्ट 5, अल्जीज़ की हुक्मरानी। 1516 में तीनों भाइयों ने स्पेन के बाशिंदों को शिकस्त देकर जीजल और अल्जीज़ को फतह किया, जो कि अब अल्जीरिया का दारुल हुकूमत है, और वहाँ के हुक्मरानों को वहाँ से भागने पर मजबूर किया। ओरोक ने ख़ुद को अल्जीज़ का सुल्तान मुंतखब किया। अब स्पेन इनके ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा हरीफ बनकर सामने आया। स्पेन के ख़िलाफ़ मुकाबला करने के लिए इनके पास इतनी ताकत न थी। तब ओरोक ने खिलाफत उस्मानिया के सुल्तान सलीम I से रब्ता किया और इससे दरख्वास्त की कि अल्जीज़ को सल्तनत उस्मानिया में शामिल कर दिया जाए। सुल्तान ने इसकी बात मान ली और ओरोक को इसका गवर्नर मुंतखब किया। सिर्फ गवर्नर ही नहीं बल्कि बहरा रूम के मगरबी इलाके का चीफ मुकर्रर किया
اور وعدہ کیا کہ سلطان ان کی ہر طرف سے مدد کرے گا۔ پارٹ 6 اوروک اور باربروسا کے سب سے بڑے بھائی اسحاق کی شہادت۔ اسپین کے شہنشاہ نے ان کا مقرر شدہ تلمسان کے حاکم کو حکم دیا کہ وہ اوروک کے خلاف مزاحمت کرے اور الجیز اور جیجل کو ان سے آزاد کروائے، لیکن اس تمام معاملے کو اوروک اور اسحاق دیکھ رہے تھے اور ان کو پہلے پتہ چل چکا تھا۔ انہوں نے تلمسان پر ان سے پہلے حملہ کر دیا اور ابو زیان کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور کیا، جو کہ تلمسان کا حاکم تھا، اور تلمسان پر بھی فتح کے جھنڈے گاڑے۔ ابو زیان نے شہنشاہ کو مدد کی درخواست کی۔ 1518 میں شہنشاہ چارلس پنجم خود اس علاقے میں آئے اور اس نے خود اپنی سرپرستی میں اوروک کے خلاف حکمت عملی تیار کی۔ اسپین کے افواج تلمسان کی طرف بڑھ رہی تھی اور اسحاق اور اوروک ان کا 7000 فوجیوں کے ساتھ انتظار کر رہے تھے، جن میں 1500 ٹرکی کے سپاہی جبکہ 5000 افریقی مسلمان جنگجو شامل تھے۔ انہوں نے اسپین کی اتنی بڑی فوج کے خلاف 20 دن تلمسان کی حفاظت کی۔ آخرکار اس مزاحمت میں اسحاق اور اوروک شہید ہوئے۔ پارٹ 7 باربروسا اور سلطان سلیم ایک۔ ناظرین، اب باربروسا کا دور شروع ہوتا ہے۔ ان کے تینوں بھائی شہید ہو گئے، لیکن سلطان سلیم ایک نے ان کو ہی الجیز کا گورنر مقرر کیا اور مزید توپ اور جنگی جہاز فراہم کیے۔ باربروسا نے تلمستان کو کچھ عرصے میں واپس لے لیا اور اسپین کی فوجی دستوں کو بری طرح شکست سے دوچار کیا۔ باربروسا نے ایک دفعہ پھر اٹلی اور اسپین کی فوجیوں کو بری طرح شکست دی جب وہ الجیز کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے آئے تھے، اور مزید ان کے کچھ علاقے بھی فتح کیے۔ 1521 میں باربروسا نے بلغیریا کے جزیروں پر حملہ کیا اور بہت سارے اسپین کی سمندری جہازوں پر بھی قبضہ جما لیا۔ 8 پرواز کی جنگ۔ یہ جنگ باربروسا کی زندگی کی سب سے خوفناک جنگوں میں سے ایک تھی۔ 1531 میں اسپین کے شہنشاہ پنجم نے ایک بڑا فوجی دستہ اندریا دوریا کے ماتحت بھیجا۔ اس دستے کا مشن الجیز کو باربروسا سے چھڑوانا تھا۔ دوریا، جو کہ اٹالین ایڈمرل تھا، اندریا دوریا اور باربروسا کے درمیان ایک خوفناک جنگ پرواز، جو کہ گریس کا ایک شہر ہے، اس مقام پر ہوئی اور دوریا کو بری طرح شکست ہوئی۔ یہاں تو اندریا دوریا کو شکست ہوئی، لیکن اندریا دوریا نے سلطنت عثمانیہ کے دوسرے بہت سارے شہروں پر قبضہ کیا۔ سلیمان ایک نے ایک فوجی دستہ بھیجا تاکہ وہ اپنے شہروں کو دوریا سے بازیاب کروائے۔ پارٹ 9 باربروسا کو چیف ایڈمرل مقرر کرنا۔ سلیمان ایک نے شہروں کو بازیاب تو کروا لیا، لیکن اس کو احساس ہوا کہ سمندر میں ایک طاقتور سمندری ایڈمرل کی کتنی اشد ضرورت ہے۔ سلیمان ایک کو باربروسا کی طاقت کا اندازہ تھا اور اس کی سمندری جنگوں سے آگاہ تھا۔ سلیمان ایک نے فوراً باربروسا کو استنبول بلایا۔ راستے میں آتے ہوئے باربروسا نے دشمنوں کی 44 کشتیوں پر قبضہ کیا اور ان میں سے 25 کو واپس الجیز بھیج دیا اور 19 کشتیوں کے ساتھ استنبول پہنچ گیا۔ سلطان سلیمان ایک نے باربروسا کو سمندری چیف ایڈمرل منتخب کیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ رہوداس، ایلجن سمندر اور بہت سارے علاقوں کا گورنر بھی منتخب کیا۔ پارٹ 10 شمالی افریقہ کی بادشاہت کی پیشکش۔ اب باربروسا کافی طاقتور ہو چکا تھا۔ وہ 80 کشتیوں کے ساتھ استنبول سے روانہ ہوئے۔ اس کے بعد بہت سارے علاقوں کو فتح کرتا گیا۔ ان میں سے ایک بہت ہی اہم علاقہ ٹیونس کے تجارتی مرکزی پورٹ پر قبضہ تھا۔ ان سب فتوحات کو دیکھ کر چارلس پنجم بھی کافی گھبرا گئے۔ انہوں نے اپنے ایک کلچی کے ساتھ باربروسا کو شمالی افریقہ کی بادشاہت کی پیشکش کی، لیکن باربروسا نے اس پیشکش کو ٹھکرا دی۔ جب 1535 میں اسپین کی افواج نے تلمسان پر اٹیک کیا تو باربروسا اس کو روکنے میں کامیاب تو ہوئے، لیکن سلطان سلیم I کو لگا کہ باربروسا کو مزید مدد کی ضرورت ہے۔ تب سلطان نے باربروسا کو بلایا اور مزید 200 جنگی کشتیوں اور توپوں کا کمانڈ دیا۔ اب باربروسا ایک جنگی شیر بن گیا تھا۔ اب وہ ہر ایک سامنے آنے والے دشمن کو کچلتا گیا اور مزید فتوحات حاصل کرتا گیا۔ ان فتوحات اور کامیابیوں کی بنا پر ترکی آج بھی ان کے کاموں کو فراموش نہ کر سکی اور ان پر ایک ڈرامہ سیریل بننے جا رہا ہے جس کا نام بھی باربروسا رکھا گیا، جو کہ ترکی کے تاریخ کی سب سے مشہور ڈراموں میں سے ایک ہوگا۔ یہ ڈرامہ سیریل ستمبر کے آخر میں ریلیز ہوگا۔ باربروسا 1545 میں ریٹائرڈ ہوا اور اپنے بیٹے کو الجیز کا جانشین مقرر کیا۔ باربروسا خیر الدین پاشا 1546 میں وفات پا گئے اور استنبول میں مدفون ہیں۔